कराची में वक्फे से बारिश ने नशेबी इलाकों को डुबो दिया है। सड़कें नदी नालों में तब्दील हो गई हैं। मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। आपको अपडेट करें कि कराची में वक्फे से बारिश के सबब जिले वस्ती, गरबी, जनूबी और शर्की में जल थलेक हो गया। डिफेंस खयाबान शहबाज में 2 फीट पानी जमा होने से ओल्ड क्लिफ्टन, KPT और सबमरीन अंडरपास पानी से भर गए हैं। ट्रैफिक मुअत्तल होकर रह गई है, जबकि शहर कायद में बारिशों से हादसात के सबब मुख्तलिफ इलाकों में करंट लगने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। लाइन्स एरिया में 2 मंजिला रिहायशी इमारत का एक हिस्सा गिर गया है। रेस्क्यू हुकाम ने बर वक्त इमारत में मौजूद 2 अफराद को निकाल लिया है। कराची से हैदराबाद जाने वाला नॉर्दर्न बाईपास ज़ेर-ए-आब आ गया, जबकि मोटरवे M9 कुछ देर बंद रहने के बाद ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया है। इंतजामिया ने शहरियों को घरों में रहने की हिदायत जारी कर दी है और महकमा मौसमियात ने आज मजीद बारिशों की पेशगोई कर रखी है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि कराची में वक्फे से बारिश ने नशेबी इलाकों को डुबो दिया है। सड़कें नदी नालों में तब्दील हो गई हैं, जबकि मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। आपको बताएं कि कराची में वक्फे से बारिश के सबब जिली, वस्ती, गरबी, जनूबी और शर्की में जल थलेक हो गया है। डिफेंस खयाबान शहबाज में 2 फीट पानी जमा होने से ओल्ड क्लिफ्टन, KPT और सबमरीन अंडरपास पानी से भर गए, जबकि ट्रैफिक मुअत्तल होकर रह गई है। शहर कायद में बारिशों से हादसात के सबब मुख्तलिफ इलाकों में करंट लगने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जबकि लाइन्स एरिया में 2 मंजिला रिहायशी इमारत का एक हिस्सा गिर गया है और रेस्क्यू हुकाम ने बर वक्त इमारत में मौजूद 2 अफराद को निकाल लिया है। कराची से हैदराबाद जाने वाला नॉर्दर्न बाईपास ज़ेर-ए-आब आ गया, जबकि मोटरवे M9 कुछ देर बंद रहने के बाद ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया है और इंतजामिया ने शहरियों को घरों में रहने की हिदायत जारी कर दी हैं। महकमा मौसमियात ने आज मजीद बारिशों की पेशगोई कर रखी है। आपको मौसम की सूरत हाल के हवाले से आगाह करे हैं कि कराची में वक्फे से बारिश ने नशेबी इलाकों को डुबो दिया है। सड़कें नदी नालों में तब्दील होकर रह गई हैं, जबकि मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। आपको अपडेट करे हैं कि कराची में वक्फे से बारिश के सबब जिले, वस्ती, गरबी, जनूबी और शर्की में जल थलेक होकर रह गया। डिफेंस खयाबान शहबाज में 2 फीट पानी जमा होने से ओल्ड क्लिफ्टन, KPT और सबमरीन अंडरपास पानी से भर गए हैं। ट्रैफिक मुअत्तल होकर रह गई है। शहर कायद में बारिशों से हादसात के सबब मुख्तलिफ इलाकों में करंट लगने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, जबकि लाइन्स एरिया में 2 मंजिला रिहायशी इमारत का एक हिस्सा गिर गया है। रेस्क्यू हुकाम ने बर वक्त इमारत में मौजूद अफराद को निकाल लिया है। कराची से हैदराबाद जाने वाला नॉर्दर्न बाईपास ज़ेर-ए-आब आ गया, जबकि मोटरवे M9 कुछ देर बंद रहने के बाद ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं कराची से हमारे नुमाइंदे असद अली से। जी असद अली, बताइएगा कि कराची में मौसम की क्या सूरत हाल है? जी देखिए, बिल्कुल रात जैसे जो है कराची में बारिश का सिलसिला जो है वो जारी है और तेज बारिश हो रही है, मूसलाधार बारिश है, जिसके बाद जो है कराची के कई इलाके जो है वो ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। जो पानी है बारिश का वो घरों में दाखिल हो गया है। सड़कों पर जो है कई फीट पानी जमा है, जबकि मसाजिद, घरों में भी जो है कई फीट पानी जो है घरों में दाखिल हो गया है। जो कराची के नाले हैं, छोटे बड़े 500 से ज्यादा नाले हैं जो इस वक्त पानी से भर चुके हैं और बाकायदा नालों का पानी जो है वापस निकल कर शहरी आबादियों में, घरों में दाखिल हो रहा है। जबकि दूसरी जानिब अगर हम बात करें कराची से अगर बाहर जाने वाले जो रास्ते हैं, अंदरूनी पाकिस्तान के जो रास्ते हैं, वो भी जो है बिल्कुल बंद हो गए हैं पानी के बाइस, क्योंकि वहां पर भी जो है कई फीट पानी इस वक्त जमा है। जबकि कई ऐसी मेन शाहराहें हैं जहां से जो है हैवी ट्रैफिक का गुजरना होता है, वो भी पानी के बाइस जो है वो बंद हो चुकी हैं। काफी खराब सूरत हाल है। जो शहरी इंतजामिया है वो जो है बिल्कुल बेबस दिखाई दे रही है, क्योंकि मुख्तलिफ इलाकों में जो है बारिश का सिलसिला भी जारी है और पानी जो है वो कई फीट जमा हो चुका है। जबकि कई शहरी जो इस वक्त जो है शाहराहों पर फंसे हैं। कई शहरियों की गाड़ियां खराब हो गई हैं। शहरियों का जो एक इलाके से दूसरे इलाके जाना जो है बिल्कुल बंद हो चुका है, क्योंकि शाहराहें जो हैं वो पानी से भर चुकी हैं। जबकि दूसरी जानिब अगर हम बात करें कराची में ईद कुर्बान के मौके पर जो कुर्बानी की गई थी उसकी आलाइशें भी जो है वो जगह जगह पड़ी हुई हैं। शहरी इंतजामिया की जानिब से जो है उनको नहीं उठाया गया था, जिसके बायस जो है शाहराहों पर उनकी वजह से भी काफी मुश्किलात का सामना है। ताहम शहरी इंतजामिया की जानिब से यही दावे किए जा रहे हैं कि तमाम तर सूरत हाल को जो है काबू पाने की कोशिश की जा रही है। जी असद अली, बताइएगा कि आप इस वक्त कराची के किस इलाके में मौजूद हैं और वहाँ की इस वक्त सूरत हाल के हवाले से बताते चलें।
جی میں فیڈرل بی ایریا گلبرگ کے علاقے میں موجود ہوں. یہاں پر جو ہے سب سے بڑا کراچی کا جو نالا ہے گجر نالا, یہاں پر ہم رپورٹنگ کر رہے ہیں. یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کا سب سے بڑا نالا اس وقت جو ہے بالکل, کیونکہ اس کی تعمیرات کا کام بھی جاری تھا جس کی وجہ سے جو ہے بند ہو چکا ہے. اس کا پانی نکل کے باقاعدہ جو ہے آبادیوں میں داخل ہو رہا ہے, گھروں میں داخل ہو رہا ہے, اور جو مین شراہیں ہیں, سڑکیں ہیں, وہاں پر بھی جو ہے نالوں کا پانی داخل ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی خراب صورتحال ہے, کیونکہ کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. نالے ہوں یا مختلف شاہراہیں سڑکیں ہوں, وہاں پر جو ہے کافی بڑی تعداد میں کچرا بھی موجود ہے اور علائشیں موجود ہیں, جس کی وجہ سے جو پانی بارش کا ہے اس میں جو ہے باقاعدہ کچرا اور اس کے ساتھ ساتھ علائشیں بھی جو ہے سڑکوں پر آ گئی ہیں. کافی خراب صورتحال ہے. شہر انتظامیہ کو پہلے سے ہی الرٹ جاری کیا گیا تھا محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ کراچی میں جو ہے تیز بارشوں کی پیشن گوئی ہے, اور پچھلے تقریباً 5 دن سے جو ہے کراچی کے مختلف علاقوں میں جو ہے بارش کا سلسلہ جاری ہے. لیکن شہری انتظامیہ کی جانب سے ہم نے کوئی ایسے اقدامات نہیں دیکھے کہ آئندہ کے لیے کوئی ایسے اقدامات کیے جائیں کہ جو بارشیں جب ہوتی ہیں تو نکاسیات کا کام جو ہے ممکن بنایا جا سکے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ پریشانی بہت ہو رہی ہے شہریوں کو, لیکن کوئی ایسے اقدامات نہیں کیے جا رہے کہ کہیں یہ معلوم ہو کہ کسی علاقے سے جو ہے فوری طور پر جو ہے پانی نکالا گیا ہو. جی اسد علی, شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اکرم بلوچ, کراچی سے ہمارے نمائندے. جی اکرم بلوچ, بتائیے گا کہ اس وقت کراچی کی صورتحال بہت خراب ہے موسم کی وجہ سے. بتائیے گا کہ مشہور شاہراہوں کی کیا صورتحال ہے اس وقت؟ دیکھیں, اس مرتبہ توقع سے زیادہ بارشیں ہونے کی وجہ سے جو کراچی کا انفراسٹرکچر ہے اور جو سندھ حکومت کے دعوے تھے, ضلعی انتظامیہ کے دعوے تھے, ان سب کی کلی کھول کے رکھ دی ہے اس بارشوں نے, اور تقریباً کراچی پورا مفلوج ہو کر رہ گیا ہے. اگر ہم جو ہے نا وہ بڑے شہروں کی سپرائیویٹ کی اگر بھی بات کریں تو کل رات سے ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پر جو ہے نا وہ شدید بارشوں کی وجہ سے زیادہ پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے پورا جو ہے نا سپر ہائی وے بند ہو چکا تھا. اسی طرح دوسرا جو بلوچستان کا جو راستہ ہے وہ بھی تقریباً بارشوں کی وجہ سے جو ہے نا وہ مکمل طور پر بند ہو چکا تھا. اسی طرح اندرون شہر تقریباً خاص طور پر اگر نشیبی علاقوں کی بات کریں تو تقریباً پانی اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ سڑکوں سے نکل کر, نالوں سے نکل کر وہ لوگوں کے گھروں اور اپارٹمنٹس تک جو ہے نا وہ پہنچنا شروع ہو گیا تھا. بہت زیادہ شدید جو ہے نا صورتحال کراچی کی اس وقت خراب ہے, چاہے وہ ڈیفنس کا علاقہ ہو, چاہے وہ کیاماڑی ہو, چاہے وہ لیاری کے علاقے ہوں. تقریباً ہر جگہ جو سڑکیں ہیں, جو شاہراہیں ہیں, وہ تالاب کا منظر اس وقت پیش کر رہی ہیں. یقیناً کراچی کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں, جب بھی بارشوں کی صورتحال ہوتی ہے تو اس وقت جو ہے نا وہ جو 500 بڑے نالے ہیں اور 3-4 جو بڑے نالے, ان کی صفائی کے حوالے سے جو ہے نا مؤثر انتظامات کی بات کی جاتی ہے, اور صفائی کی جو ہے نا وہ فوٹیجز بھی جاری کیے جاتے ہیں میڈیا کو کہ دیکھو کہ صفائی ہو رہی ہے. لیکن اس کے بعد توقع سے زیادہ یا زیادہ بارشیں ہوتی ہیں تو یہ نالے جو ہے نا اوور فلو ہو جاتے ہیں, اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہی پانی جو ہے نا لوگوں کے گھروں میں جو ہے نا وہ گھسنا شروع ہو جاتا ہے اور لوگ شدید پریشان ہوتے ہیں. اسی طرح کراچی کا سب سے بڑا ایک ایشو ہے خاص طور پر جو ملیر ندی ہے, ملیر ندی اور تھڈو ڈیم ہے, اور یہ زیادہ بڑھ جاتے ہیں. اس کی وجہ سے یہ پانی جو ہے نا وہ کراچی کا رخ کرتے ہیں. اور اسی طرح جو ملیر ندی ہے, ملیر ندی کے جو ہے نا چاروں مطلب دونوں طرف جو ہے نا وہ کچے مکانات بنائے گئے ہیں, لوگوں کو جو ہے نا پلاٹنگ کی گئی ہے. اور یہی اطلاعات ہیں کہ کل رات کو اگر جو ہے نا ریسکیو ٹیمیں یہ جو گاؤں تھے, یہ جو دیہات تھے, خاص پر جو ملیر ندی کے آس پاس بنائے گئے تھے, اگر وہاں ریسکیو نہیں کرتے تو یقیناً شدید تباہی ہوتا اور کہیں قیمتی جانوں کا ضائع بھی ہونے کا خدشہ تھا. اس سے قبل جو ہے نا وہاں لوگوں کو ریسکیو کیا گیا اور مختلف علاقوں میں شفٹ کیا گیا. تو یہی صورتحال ہوتی ہے. جو قدرتی گزرگاہ ہیں پانی کی کراچی کے, وہ تمام کے تمام جو ہے نا وہ بند کر دیے گئے, قابض ہو گئے, پلاٹنگ کی گئی ہے, چاہے وہ ڈیفنس کا ایریا ہو, چاہے وہ اور علاقے ہوں. تو جس کے بعد زیادہ بارشیں ہوتی ہیں تو پانی کو جب راستہ نہیں ملتا تو وہ شہر کا رخ کرتا ہے اور پھر وہ تباہی کا باعث ہو جاتا ہے. اور یہی صورتحال ہم دیکھتے ہیں جب بھی کراچی میں تیز بارشیں ہوتی ہیں تو یہی ہم اکرم بلوچ, یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت لیاری کے جو ندی نالے ہیں بارش کی وجہ سے شدید متاثر ہیں, اس کے علاوہ چاکی واڑہ, چیر چوک سمیت دیگر علاقوں کی کیا صورتحال ہے, اس حوالے سے بھی بتائیے گا.
लियारी का इलाका बिहार कॉलोनी इस वक्त मुकम्मल डूबा हुआ है और कई कई फिट जो है ना, खासतौर पर जो बिहार कॉलोनी है लियारी का या चाकीवाड़े का इलाका है वो भी तकरीबन शदीद मुतासिर है। इससे कबल 2 दिन पहले जब बारिशें हुई थी तो उस वक्त भी पानी था, लेकिन कल जो है ना दोपहर तक जो है ना वो किसी हद तक बेहतर हो चुका था। लेकिन दोबारा जब बारिश हुई तो उसके बाद अभी हमें इत्तलाआत हैं कि तकरीबन बिहार कॉलोनी, चाकीवाड़ा और इसके कुर्ब जवार में जितने भी इलाके हैं वो जो है ना वो शदीद मुतासिर हैं और लोगों के घरों तक जो है ना वो पानी जो है ना वो दाखिल होना शुरू हो गया है। लोग मुंतज़िर हैं। इंतजामिया करे भी तो क्या करे, ये नहीं कि इंतजामिया मुतहर्रिक नहीं, इंतजामिया जिस हद तक है वो जो है ना हमें जगह जगह कुछ हद तक नजर आता है काम करते हुए, लेकिन इस वक्त बहुत ज्यादा इंतजामिया की जरूरत है। यहाँ पर दूसरी अगर बात करें अपोजिशन जमातों की तो वो बयानात पर ही तकिया कर रहे हैं और सिंध हुकूमत के खिलाफ तसलसल के साथ वो बयानात दे रहे हैं। लेकिन इस वक्त एक हम समझ रहे हैं कि कराची के तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, ना सिर्फ सिंध हुकूमत है, पीपल्स पार्टी है, PTI है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, जमात इस्लामी है, ये सारे अगर इन सब के वर्कर्स निकल जाएं, क्योंकि हम समझते हैं एक नेशनल इशू है, ये एक शेर को तबाही से बचाने का जो है ना एक लम्हा है। अगर सारे लोग अपने सियासी इख्तलाफात बुलाकर एक दूसरे पर तनकीद करने के बजाय अगर वो मैदान में आए और अपने अपने वर्कर्स को कहें कि वो जहां जहां लोग फंसे हुए हैं, जहां जहां लोग शदीद परेशान है, उनके घरों में पानी दाखिल हो चुका है। अकरम बलोच, ये भी बताइएगा कि कुरंगी रोड कयूमाबाद से भाटी कॉलोनी तक पानी की क्या सूरत हाल है और क्या डूबी सड़कें बंद हैं या खोल दी गई हैं? ये सूरत चाहे कयूमाबाद की हो, चाहे मैं कह रहा हूँ पूरे कराची के यही तकरीबन सेम सूरत हाल है। हाँ, किसी इलाके में शदीद है, किसी इलाके में कदरे कम है, लेकिन सूरत हाल जो है ना गंभीर है। तो पूरे कराची की सूरत हाल गंभीर है, एक मखसूस इलाके की बात नहीं है। मैंने कहा कि चाहे वो डिफेंस का एरिया हो, चाहे नाज़माबाद हो, चाहे वो लियारी का इलाका हो, क्यामाड़ी हो, तमाम के तमाम इलाकों में इस वक्त जो है ना वो सूरत हाल गंभीर है। निकासी आपके की सूरत हाल जो है ना वो खराब से खराब होती जा रही है। जब तक निकासी आपकी सूरत हाल बेहतर नहीं होगी, बारिश का पानी जो है ना वो नहीं निकलेगा, तो ये सूरत हाल यूं का क्यों रहेगा। जरूरत इस अमर की है कि इंतजामिया ज्यादा मुतहर्रिक रहे, ज्यादा से ज्यादा इलाकों में जहां जहां इस वक्त पानी खड़ा है उसको जो है ना उसकी निकासी के लिए जो है ना वो इंतजाम करे, क्योंकि अब भी बारिशों के जो है ना पेशगोई की गई है और यही पेशनगोई यकीनन हम समझते हैं कि तकरीबन 3 से 4 दिन मुसलसल बारिशें होंगी। आज भी बताया जा रहा है कि शायद रात तक जो है ना तेज दोबारा जो है ना वो मूसलाधार बारिशों का सिलसिला शुरू हो। उसके बाद भी पेशनगोई की गई है कि बाकायदा 3 से 4 दिन मुसलसल कराची में तेज बारिशों के जो है ना वो और अर्बन फ्लडिंग के हवाले से भी दावे किए गए। तो ये सूरत हाल बिल्कुल एक शेरी सैलाबी सूरत हाल है कराची में इस वक्त। तो लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं और खासतौर पर जो कराची से जो है ना वो दीगर शहरों में जाने वाले या दीगर शहरों से कराची आने वाले लोग भी तकरीबन मुख्तलिफ जगहों पर बहुत ज्यादा पानी की वजह से, खासतौर पर सिपराइवे की बात की जाए तो लोग हुए हैं और कहीं कहीं जो आपको नजर आता है कि लंबी कतार में गाड़ियां खराब खड़ी हुई हैं या पेट्रोल की कमी के बाद मोटरसाइकिल की लंबी कतारें भी आपको मुख्तलिफ जगह नजर आएंगी। तो ये सूरत हाल इस वक्त कराची के लिए बिल्कुल जो है ना लम्हे फिक्रिया है। जी अकरम बलोच, ये भी बताइएगा कि कराची के अहम शाहराएं इस वक्त डूबी हुई हैं, तो क्या ईद की इन छुट्टियों में इंतजामिया की जानिब से कोई इक़दामात किए जाने का इम्कान नजर आ रहा है? देखिए, ईद से एक दिन पहले या ईद के पहले दिन की बात करें तो हमें जगह जगह नजर आता है, खासतौर पर जो एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तजा वाद हैं वो हमें खासा मुतहर्रिक नजर आए और रात गए तक सुबह तक भी हम देख रहे हैं कि वो काम करते रहे। लेकिन हम बता दें कि सूरत हाल बहुत ज्यादा खराब है। तो ना सिर्फ जो है ना जो तवक्को से बारिशें हुई हैं और जो नाले साफ किए गए थे, दावा किया गया था कि जो इन नालों की सफाई के बायस सूरत हाल बहुत ज्यादा बेहतर होगी, लेकिन उसका रिजल्ट हमें उस हद तक नजर नहीं आया। अगर नाले सही साफ होते, अगर मुकम्मल तौर पर बारिश की पानी की निकासी के एक सूरत हाल जो है ना वो बेहतर हो चुका होता तो आज जो कराची में जो कुछ हमें नजर आ रहा है वो ये नहीं होता। इन्हीं नालों की वजह से, ओवरफ्लो होने की वजह से जो है ना वो जो बारिश का पानी है वो सड़कों और चौराहों पर जो है ना आना शुरू होगा, जिसके बाद वो लोगों के घरों में दाखिल होना शुरू हो चुका है।
تو انتظامیہ کسی حد تک جو ہے نا ہم نے عید سے قبل یا عید کے پہلے دن میں ہم نے کچھ متحرک ہمیں نظر آیا، لیکن کل سے تقریباً آج جو 13-14 گھنٹے مسلسل کراچی میں جو بارش ہوئی ہے اس کے بعد ہمیں انتظامیہ اس طرح متحرک ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ جی اکرم بلوچ، آپ ہمارے ساتھ لائن پر ہی موجود رہیے گا، مزید تفصیلات بھی آپ سے جانیں گے۔ ناظرین کو ایک بار پھر بتاتے چلے کہ کراچی میں وقفے سے بارش نے نشیبی علاقوں کو ڈبو دیا ہے، سڑکیں ندی نالوں میں تبدیل ہو گئی ہیں، جبکہ مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ آپ کو اس خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ کراچی میں وقفے سے بارش کے سبب ضلعی وسطی غربی جنوبی اور شرقی میں جل تھل ایک ہو گیا ہے۔ ڈیفنس خیابان شہباز میں 2 فٹ پانی جمع ہونے سے اولڈ کلفٹن KPT اور سب میرین انڈر پاس پانی سے بھر گئے ہیں، جبکہ ٹریفک معطل ہو کر رہ گئی ہے۔ شہر قائد میں بارشوں سے حادثات کے سبب مختلف علاقوں میں کرنٹ لگنے سے 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات بھی جان لیتے ہیں نمائندہ کیپٹل ٹی وی اسد علی سے۔ جی اسد علی، آگاہ کیجیے گا کہ قیوم آباد ABC ایریا، اس کے علاوہ کشمیر کالونی سمیت بلوچ کالونی کی سڑکیں بارش کے پانی سے ڈوب گئی ہیں، کیا انتظامیہ حرکت میں آئی ہے؟ اسد علی سے دوبارہ رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین کو ایک بار پھر بتاتے چلے کہ کراچی میں وقفے سے بارش نے نشیبی علاقوں کو ڈبو دیا ہے، سڑکیں ندی نالوں میں تبدیل ہو کر رہ گئی ہیں، جبکہ مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ یہ خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ کراچی میں وقفے سے بارش کے سبب ضلعی وسطی غربی جنوبی اور شرقی میں جل تھل ایک ہو کر رہ گیا ہے۔ ڈیفنس خیابان شہباز میں 2 فٹ پانی جمع ہونے سے اولڈ کلفٹن KPT اور سب میرین انڈر پاس پانی سے بھر گئے ہیں، جبکہ ٹریفک معطل ہو کر رہ گئی ہے۔ شہر قائد میں بارشوں سے حادثات کے سبب مختلف علاقوں میں کرنٹ لگنے سے 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ لائنز ایریا میں 2 منزلہ رہائشی عمارت کا ایک حصہ بھی گر گیا ہے، اور اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ کیپٹل ٹی وی اسد علی سے۔ جی اسد علی، آگاہ کیجیے گا کہ MA جناح روڈ، صدر اور اس کے علاوہ بولٹن مارکیٹ سمیت دیگر سڑکوں کے بارے میں بتائیں کہ بارش کے بعد کیا صورتحال ہے وہاں کی؟ جی بالکل، اولڈ سٹی ایریا کی بات کریں، لیاری بہار کالونی ہو یا لیاری کے مختلف علاقے ہوں، یہاں کی بھی صورتحال کافی خراب نظر آ رہی ہے۔ شہر کے کئی علاقے ایسے ہیں جو کورنگی ہے اور اورنگی ٹاؤن کے مختلف علاقے ہو رہے ہیں، ان کی حالت جو ہے کافی صورتحال ان کی خراب ہے، کیونکہ پچھلے 5 دن سے جو ہے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، اور رات جیسے جو بارش ہو رہی ہے، موسلادھار بارش، کافی تیز بارش ہوئی ہے، اور رات سے اب تک جو ہے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے جو ہے کئی فٹ پانی جو ہے وہ جمع ہو گیا ہے، اور کیونکہ فوری طور پر جب نکاسی آپ کا کام ممکن نہ ہو تو صورتحال جو ہے مزید خراب ہوتی ہے۔ اب یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ جو پانی ہے وہ اب گھروں میں داخل ہونا شروع ہو گیا ہے۔ پہلے شاہراہیں بھری ہوئی تھی، اب پانی گھروں میں داخل ہو رہا ہے۔ شہری جو ہے وہ کئی علاقے ایسے ہیں جو اپنے گھروں میں شہری محصور ہو گئے تھے، باقاعدہ ایزی بحریہ کی ٹیموں نے جو ہے ان کو ریسکیو آپریشن کر کے جو ہے جو افراد محصور ہو گئے تھے ان کو باقاعدہ نکالا گیا ہے۔ کافی صورتحال جو ہے یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ شہری جو ہے اپنے گھروں میں محصور ہو گئے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے جس طرح بتایا کہ اگر بارش کا سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو مزید جو ہے صورتحال خراب ہو سکتی ہے، تاہم شہری انتظامیہ کی جانب سے فوری طور پر جو ہے ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے کہ آئندہ کے لیے جو ہے شہریوں کو مشکلات سے بچایا جا سکے، کیونکہ شہر کے کئی علاقے جو اورنگی ٹاؤن ہو، کورنگی ہو، اولڈ سٹی ایریا ہو، لیاری کے مختلف علاقے ہوں، صدر ہوں، یہ جب بھی بارشیں آتی ہیں یہ علاقے جو ہے زیر آب آ جاتے ہیں۔ یہاں پر جو ہے شہری انتظامیہ کو پہلے سے ہی پتہ تھا کہ اگر بارشیں زیادہ ہوتی ہیں تو یہ علاقے جو ہے متاثر ہوں گے، لیکن شہری انتظامیہ کی جانب سے جو ہے کوئی ایسے اقدامات نہیں کیے گئے کہ ان شہریوں کو جو ہے کوئی ریلیف دیا جا سکے۔ محکمہ موسمیات نے بھی پہلے سے الرٹ جاری کیا تھا، اور مزید محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ کراچی میں جو ہے مزید اور بارشیں ہوں گی، اور یہ جو سلسلہ ہے یہ 1 ماہ تک جو ہے وقفے سے جو ہے وہ جاری رہے گا۔ ایک اسپیل آ رہا ہے تو اس کے بعد دوسرا اسپیل آئے گا، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے جو ہے دعوے کیے گئے تھے سندھ گورنمنٹ کی جانب سے، شہری حکومت کی جانب سے، ایڈمنسٹریٹر مرتضی بہار کی جانب سے، کہ باقاعدہ جو ہے کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، مانیٹرنگ روم قائم کیا گیا ہے، باقاعدہ مانیٹرنگ کی جائے گی، اور جو شہری زیادہ متاثر ہوں گے، جو باقاعدہ مانیٹرنگ کی جائے گی۔ بہت شکریہ اسد علی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔